जरताज बीबी बैठी है हमारी बहन। मेरी ख्वाहिश होगी कि इस स्क्रीन पे वो स्पीच जो चीमा साहब ने खान साहब की सपोर्ट में की थी और उस स्क्रीन पे वो स्पीच जो आज खान साहब के खिलाफ की है, दोनों चलाएं और फिर फैसला आप करें कि सच कौन बोल रहा है। डियाला में बैठा होकर बड़ा इनोसेंट है, ही इज वेरी इनोसेंट ऑफ द हाईएस्ट ग्रेड। पंजाब के लूले लंगड़े बहरे गूंगे को पूछ लेंगे ना तो वो आज भी उस्मान बुज़दार को नहीं भूला। अगर आप केपीके के लंगड़े लूले गूंगे बहरे को पूछ लेंगे तो वो आज भी महमूद खान को नहीं भूला। ये किसकी चॉइसेस थी? ये किसकी चॉइसेस थी? किसने उनको पंजाब पर मुसल्लत किया? किसने महमूद खान जैसे आदमी को केपीके पर मुसल्लत किया? ये वही आदमी है जो आज डियाला में बैठा होकर बड़ा इनोसेंट है, ही इज वेरी इनोसेंट ऑफ द हाईएस्ट ग्रेड। वो कह रहा है जी मेरे से जुल्म हो रहा है, मेरे साथ ज्यादती हो रही है जी, इसीलिए छोड़ गए थे ना आपको भाई, इसीलिए छोड़ गए थे। अली मोहम्मद खान मेरा भाई आ गया है, मुझे विश्वास है इस पर कि ये झूठ नहीं बोलता। मैं कहता हूं कि ये झूठ नहीं बोलता। इससे पूछो कि हर कैबिनेट मीटिंग में मैंने आवाज उठाई है कि नहीं उठाई। अली मोहम्मद साहब का माइक ऑन कीजिए। जी बहुत शुक्रिया डिप्टी स्पीकर साहब। अब ये आपको डिस्टर्ब कर रहे हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदना मोहम्मद व आलि मोहम्मद। क्योंकि मेरे भाई का नंबर है तो मैं 1 मिनट के अंदर ही बात करता हूँ। चीमा साहब से हमेशा एहतराम का ताल्लुक़ रहा और मैं इनकी स्टैंडिंग कमेटी का मेंबर रहा 13 से 18 के बीच साइंस एंड टेक्नोलॉजी में। गुफ्तगू उन्होंने की, मैं तो अभी बीच में आया हूँ, 2 दफ़ा मेरा नाम लिया है। उन्होंने कहा कि सच बोलेंगे तो सच बोलना चाहिए। हमेशा मैंने बिल्कुल आपको देखा, आप इशूज़ पे स्टैंड लेते थे। ख़ासकर मुझे वो वक्त याद है कि हुर्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इशू जब था तो उसमें खान साहब की आपने सपोर्ट की, मेरी भी सपोर्ट की आपने। ख़त्म नबूवत के सिपाही हैं आप। लेकिन कुछ चीज़ें मैं रिकॉर्ड दुरुस्त करना चाहूँगा। देखिए मैं आपको चीमा साहब दोष नहीं देता, आपकी पार्टी की पॉलिसी होगी, आपकी भी एक पार्टी है, आपके सीनियर हैं शुजात साहब। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जिस चीज़ पे मैं हमेशा शुजात साहब की और परवेज़ इलाही साहब की फैमिली की बहुत ज़्यादा कदर करता था, कई दफ़ा उनके घर आना हुआ, उनसे मुलाकात हुई, कि जब ये हाथ देते हैं तगड़ा हाथ देते हैं दोस्ती में। अफसोस कि साइफर वाले मामले पे पता नहीं कहाँ से इशारा आया कि आपको पीछे हटना पड़ा। आपका तरीका नहीं है, आपका तरीका नहीं है। मैं हैरान हूँ। मुझे वो जगह याद है जहाँ मेरा दूसरा बड़ा भाई मक्सी साहब बैठे हैं और वहाँ से मेरे बड़े भाई चीमा साहब ने एक स्पीच की थी। चीमा साहब आपको याद होगा, और मैं और मुराद सईद एक दूसरे को देख रहे थे। उस दिन चीमा साहब ने मुराद और मेरे और शहरियार भाई से ज़्यादा खान साहब को सपोर्ट किया था, डिफेंड किया था। वो स्पीच आज भी रिकॉर्ड का हिस्सा होगी। मेरी ख्वाहिश होगी कि इस स्क्रीन पे वो स्पीच जो चीमा साहब ने खान साहब की सपोर्ट में की थी और उस स्क्रीन पे वो स्पीच जो आज खान साहब के खिलाफ की है, दोनों चलाएं और फिर फैसला आप करें कि सच कौन बोल रहा है। थैंक यू। और आखिरी बात, चूंकि वक्त बहुत कम है, तो चीमा साहब ने कहा, फिर सद एहतराम, क्योंकि ज़ाती ताल्लुक तो है लेकिन पार्टी पॉलिसी से मजबूर थे। पता नहीं किधर से इशारा आ जाता है, इशारा नहीं तो पाकिस्तान के बेड़ा गर्क किया है। इसलिए दोस्त दिन मैंने कहा कि यहाँ फैसले करो यार, हमारे लीडरशिप है लेकिन आप भी लीडर्स हैं। अली मोहम्मद साहब लोग हैं यहाँ पे आए हुए हैं, सच्ची हक की बात किया करें। मेरी तरफ तो डिप्टी, तो ऑनरेबल चेयरपर्सन साहिबा, आखिरी बात सिर्फ 10-15 सेकंड, सिर्फ 10-15 सेकंड। मुझे वो वक्त याद आता है और आज मैं चीमा साहब से एक्सपेक्ट करता हूं, बड़े भाई से, कि मैं सच बोल रहा हूं, आप भी बोलें। अगर इस बात में झूठ है तो आप मुझे कहें, अल्लाह के 100 नामों के नीचे हैं, कि इमरान खान साहब ने 17 सितंबर 2018 को मैं काबीना का हिस्सा बना एज ए स्टेट मिनिस्टर। शहरार भाई पीछे बैठे हैं, जरताज बीबी बैठी है हमारी बहन, वो भी इस काबीना का हिस्सा थी। वो मेरे थोड़े बाद काबीना का हिस्सा बनी। ऑनरेबल चेयरपर्सन साहिबा, इमरान खान साहब की ये आखिरी बात बता के फिर मैं बैठता हूं। मीटिंग खत्म हुई, एजेंडा क्लियर हुआ। खान साहब ने आजम खान साहब से पूछा, जो PS2 प्राइम मिनिस्टर थे, SPM, कि आजम साहब क्या एजेंडा क्लियर हो गया है? उन्होंने कहा जी सारा कुछ क्लियर हो गया है। उन्होंने कहा कि तमाम सरकारी लोग ऐवान से, हाउस से चले जाएं, मैंने अपने वजीरों से कुछ बात करनी है। और जब वो चले गए, दरवाजे बंद हुए, सिर्फ हम रह गए और खान साहब रह गए। और मुझे वो बात खान साहब की ऐसी याद है जैसे मैं आपको देख रहा हूं, अभी मैं बात कर रहा हूं, कि खान साहब ने ये कहा कि मैं सियासत करने नहीं आया, मैं इस मुल्क को ठीक करने आया हूं, मैं अपनी हुकूमत कुर्बान कर दूंगा, लेकिन तुम लोगों में किसी करप्ट आदमी को नहीं छोड़ूंगा।
یہ عمران خان نے اپنی کابینہ کو کہا اور جس شخص پر پھر کوئی الزام لگا اس کو ہٹایا، اور سب سے نزدیک ترین شخص جو ان کے کبھی بھی قریب، اس سے زیادہ قریب کوئی نہیں تھا، جہانگیر خان ترین کو انہوں نے پھر انہی ایشوز کی وجہ سے چینی کمیشن رپورٹ کی وجہ سے ہٹایا۔ آپ صرف اتنا بتا دیجئے چیمہ صاحب سچ بولیے گا، کیا خان صاحب نے یہ بات کی تھی کہ نہیں کی تھی؟ بہت شکریہ۔ تشریف رکھیں، ٹھیک ہے، ان کا مائک آن کر دیں، لیکن اس کے بعد میں نہیں کسی کو اجازت دوں گی۔ بالکل صحیح بات کیا انہوں نے، علی محمد خان نے، میرا بھائی ہے، میں دل سے ان کی عزت کرتا ہوں، پیار کرتا ہوں ان سے، نیک آدمی، شریف آدمی ہے۔ میں ایک چیز کو کلیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہم بڑی نیک نیتی کے ساتھ 2018 میں بڑی نیک نیتی کے ساتھ ہم نے ہاتھ بڑھایا تھا ان کی طرف کہ شاید اس ملک کے حالات بہتر ہوں گے۔ جس سپیچ کا یہ ذکر کر رہے ہیں خدا کے لیے وہ چلوائیں اور ڈیٹ کے ساتھ چلوائیں کہ کس تاریخ کو میں نے وہ سپیچ کی تھی۔ وہ شروعات میں پہلے 1-2 ماہ کی تقریر تھی اور اس کے بعد انہوں نے خود گواہی دی ہے کہ کیبنٹ کی ہر میٹنگ میں ہم سٹینڈ لیتے تھے۔ پہلی بات تو یہ، اور دوسری بات یہ کہ آخری بات انہوں نے کی کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ بھائی تمام بیوروکریٹس چلے جائیں، صرف منسٹرز رہ گئے، اور منسٹرز کو انہوں نے کہا کہ میں اپنی حکومت قربان کر دوں گا لیکن میں کسی کو کرپشن کی اجازت نہیں دوں گا۔ بالکل درست ہے، انہوں نے کہا تھا کوئی وزیر کرپشن نہیں کر سکتا سوائے میرے۔ I am the only one who is allowed to involve in... تشریف رکھیں پلیز، اگر یہ تو جناب صاف نظر آ رہا ہے اندھوں کو بھی کہ یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، یہ بالکل ہی غلط بیانی کر رہا ہے۔ علی محمد خان جیسے بندے سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ کوئی لگی لپٹی بھی بات کرے، کیونکہ اس نے بالکل واضح طور پہ جو قابل تعریف باتیں تھی، یہ دشمن ہونے کے، یہ 25 کروڑ عوام کا دشمن ہے۔ جو رجیم چینج کا معاملہ شروع ہوا تھا اس شخص سے شروع ہوا تھا، اس نے سب سے پہلے بغاوت کی تھی، اس نے سب سے زیادہ بدتمیزی کی تھی، اور یہ جو ہے نا صوبہ تھا جنوبی پنجاب، اس کے حوالے سے سب سے بڑی رکاوٹ یہ شخص تھا، ہر معاملے میں خرابی یہ کرتا رہا۔ جو کچھ آج کل وہاں یونیورسٹیوں میں بہاولپور میں ہو رہا ہے اس کا سرخیل یہ ہے اس کا بینیفیشری، اس نے وہ سارا گند ڈالا ہے۔ یہ اس قدر بدتمیز آدمی ہے کہ اسمبلی اسے معاشرے میں، اور وہ وقت آنے والا ہے، پورا یقین ہے عوام کو کہ جس طرح وہ راجہ ریاض کہتا تھا کہ جب سلام کیا جاتا ہے تحریک انصاف کے کارکنوں کو تو اس کا جواب نہیں دیتے ہیں، تو اس طرح اسے بھی کوئی جواب نہیں دے گا، بلکہ جس طرح باجوہ فرانس سے بے عزت ہو کے آیا تھا ود فیملی، اسی طریقے سے یہ انسلٹ کا اس کے ساتھ ایسا رویہ ہوگا، کیونکہ جو رول پلے نہیں کرتے پازیٹیو، ان کا جو ہے حشر نشر ایسا ہی کر دیتے ہیں عوام الناس میں، ان کی عزت اور توقیر باقی نہیں رہتی۔ سلسلہ شروع ہو چکا ہے، انقلاب آ رہا ہے، اور یہ کمال کی بات ہے کہ یہ کوئی خونی انقلاب نہیں ہوگا۔ جو قربانی دے دی تحریک انصاف کے لوگوں نے دے دی، لیکن آئندہ ایسی نوبت نہیں آئے گی۔ لیکن یہ ہے کہ یک طرفہ طور سے جبر جو ریاست کر رہی ہے، جس طرح آزاد کشمیر میں ہوا کہ معاملات تو سارے طے ہو گئے، سیٹل ہو گئے، اس کے بعد جو ہے بندوں کو شہید کرنے کے کیا تک بنتا تھا، یہ صرف اپنا روب اور دبدبہ قائم رکھنے کے لیے جبر کرتے ہیں، زیادتی کرتے ہیں، ظلم روا کرتے ہیں۔ لیکن اب یہ تحریک جو ایک سیمپل تھا، ایک جو ہے نا آغاز تھا، جو اپنا کشمیر سے شروع ہوا، انہوں نے